बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, मैं हूँ शाहिद जमील नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। आज के इस लेटेस्ट एपिसोड में मैं आपको सबसे पहले खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, मैंने 2 3 4 डिफरेंट वीलॉग्स किए अभी विंटर ओलंपिक्स पे, और ये भी मेरा वीलॉग विंटर ओलंपिक्स पे है। उसकी कई वजूहत हैं। नंबर एक तो ये है कि नॉर्वे की विंटर ओलंपिक्स में बड़ी तबाहकुन किस्म की परफॉर्मेंस रही, टॉप ऑफ द वो रैंक रहे और 41 टोटल मेडल हासिल किए। जबकि यहाँ के जो सुपरस्टार हैं क्लैबो जिनका नाम है, जिनका भी मैं तारफ़ आके रखूँगा आपके सामने, उन्होंने 6 गोल्ड मेडल हासिल करके एक रिकॉर्ड भी बना दिया, दुनिया को भी हैरान कर दिया, शशदर कर दिया कि एक बंदा एक टूर्नामेंट में 6 मेडल किस तरह ले सकता है, या क्या उसके पास वो गिदर सिंह ही है जिसने 6 मेडल गोल्ड के जीत के जनाब दुनिया को हैरानी में मुबतला कर दिया। और ऑफ कोर्स ये नॉर्वेजन लोगों के लिए बड़े प्राउड और बड़े क्रेडिट की बात है कि एक बंदा जनाब यहाँ नॉर्वे से उठता है, और है भी उसकी उम्र 26 27 साल की है, और वो 6 गोल्ड मेडल जो है ना ओलंपिक्स में जीत के आता है। तो इस पे बात हम बाद में करेंगे, लेकिन जो ख़ास बात है इस पूरे विला की वो ये है कि जब ये बंदा जिसकी हम बात कर रहे हैं जी, जिसका नाम है जी क्लैबो जनाब, जब इसने 4 मेडल हासिल किए, टोटल तो उसने 6 मेडल जीते, लेकिन जब इसने 4 मेडल जीते, ये मेरा ख्याल 15 फरवरी की बात है। और मैं थोड़ा सा आपकी याद दहानी के लिए बता दूं कि ये जो विंटर ओलंपिक्स हुए ये 6 फरवरी से लेके 22 फरवरी तक हुए। कोटिनो ये एक बड़ा खूबसूरत इटली का शहर है जो तकरीबन 400 साढ़े 400 किलोमीटर दूरी पे है जी मिलान से। अगर ऊपर की तरफ आएँ नॉर्थ की तरफ, और अगर आप वीनस जो बड़ा खूबसूरत शहर है वहाँ पर भी ज़रूर आप ट्रैवल कीजिएगा। मेरा अभी बड़ा खूबसूरत शहर है वो। वीनस से अगर ट्रैवल करें तो मेरा हाल 150 किलोमीटर नॉर्थ की तरफ जाएं तो ये शहर आता है जी, जिसका नाम है जी कोटेनो। ये पूरा एक पहाड़ियों का एक सिलसिला है जहाँ ये विंटर ओलंपिक्स जो है ना वो रखे गए जी। ये 4 साल बाद ओलंपिक्स हैं, और नेक्स्ट जो ओलंपिक्स हैं वो आएंगे जी 2030 में, और वो होंगे जी पेरिस में। अच्छा जी, ये जो विंटर ओलंपिक्स हुए इसकी बड़ी ख़ास वजूहत हो सकती हैं। सबसे पहले तो ये है कि नॉर्वेजन जो एथलीट थे वो बिल्कुल छाए रहे पूरे टूर्नामेंट में, और टोटल उन्होंने 41 मेडल लेके जनाब तारीख रकम कर दी, और जितनी टीमें थी सबको उन्होंने नाको चने चबवा के बिल्कुल विक्ट्री स्टैंड पर होल द वे वो उन्होंने वहाँ पर जो है ना वो हुक्मरानी की। अच्छा, जब ये क्लैबो जिनका नाम है, ये इन्होंने जब चौथा मेडल जीता, गारबन चौथा इन्होंने गोल्ड जीता, ये बात है जी 15 फरवरी की। तो यहाँ की जो सिटिंग जो गवर्नमेंट है, जो सिटिंग जो प्राइम मिनिस्टर है, जिनकी पार्टी से मेरा भी ताल्लुक़ है, लेबर पार्टी से, और हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका नाम है जी यूनास गार स्टर्रे। यूनास गार स्टर्रे की जो फेसबुक की जो मीडिया हैंडल है वहाँ पर एक पोस्ट अपलोड होती है जिसमें उनके साथ ये क्लैबो खड़ा है, और वो उनको मुबारकबाद दे रहे हैं जी कि आपने ये चौथा मेडल जीता जी, हमें आप पर फ़ख्र है, और पूरी कौम का सर जो है ना आपने फ़ख्र से बुलंद कर दिया। और इस तरह के कुछ तारीफ़ी उन्होंने अल्फाज लिखे, कलमात लिखे, और ये पोस्ट एक उसका पोस्ट का तारफ़ मैं आपके सामने रख रहा हूँ। और ये ऑब्वियसली एक जायज़ और बड़ी अच्छी बात थी कि जी जो सिटिंग जो प्राइम मिनिस्टर है वो अपना जो एथलीट है जिसने ओवल में झंडे गाड़े हैं कामयाबियों के, उसको वो मुबारकबाद दे रहा है। यहाँ तक तो बात आपको समय लगती है, लेकिन उसके चंद दिन बाद, मेरे ख्याल 1 2 3 दिनों के बाद, यहाँ पर 2 ऐसी फेडरेशन हैं वो आई जी हरकत में, जिसका एक का नाम है जी NIF हम उसको कहते हैं, सॉरी NIB इसको कहते हैं, डिबम कहते हैं उसको उसको हम कहते हैं जी नॉर्वेजन इद्रिस फरबुन, यानी कि ये नॉर्वेजन स्पोर्ट्स की फेडरेशन है। और साथ में एक और यहाँ पर कमेटी है जो बहुत बड़ी कमेटी है जिसको OICM कहते हैं, इंटरनेशनल ओलंपिक्स कमेटी। इन दोनों कमेटी, एक कमेटी और एक फेडरेशन ने जनाब मिलके अपना एक अलामिया बनाया। उन्होंने कहा कि जी स्पोर्ट्स को जो है ना वो सियासत से परे रहना चाहिए, सियासत से पाक रहना चाहिए, सियासत से दूर रहना चाहिए। तो आपने जनाब 15 फरवरी को अपना जो एथलीट है क्लैबो, उसने जब चौथा मेडल जीता था, तो आपने अपनी तस्वीर उसके साथ लगा के जो है ना वो पॉइंट स्कोरिंग की है, अपनी पार्टी को जनाब उन्होंने एक फेवर दी है। तो ये इस तरह नहीं होना चाहिए। एक स्पोर्ट्स जो है ना वो हमेशा हमेशा जो है ना वो किसी भी पार्टी से बावरा होनी चाहिए, या ये गैर सियासी एक प्लेटफार्म है। और OIC का भी बड़ा सख्त मौक़िफ़ मैंने पढ़ा सारा आगे। उन्होंने कहा कि जी ये अफोर्डेबल बात नहीं है कि आप जनाब एक पार्टी के सरबराह हैं, आप एक
ایک ملک کے حکمران ہیں، لیکن ساتھ میں جناب آپ اپنی ایفیلیشن جو ہے نا وہ اپنے ایتھلیٹ کو دے رہے ہیں، تو یہ اس میں سیاسی جو ہے نا وہ تھوڑا سا ایڈجسٹر نظر آتا ہے، یہ سیاسی اس میں جھکاؤ نظر آتا ہے، تو یہ قطعاً جو ہے نا یہ افورڈیبل نہیں ہے، تو آپ جو ہے نا وہ اس پوسٹ کو ہٹائیں۔ تو جناب میرا خیال ہے ہارڈلی کچھ گھنٹے ہی گزرے ہوں گے تو ان کے یہ سوشل میڈیا پہ یہ پوسٹ جو ہے نا وہ ہٹا دی گئی۔ اور یہاں پر آپ ذرا دیکھیے گا کہ یہ کتنا بڑا یہ ایک دل گردے کا کام ہوتا ہے کہ ایک اتنا بڑا پرائم منسٹر ہو، ایک اتنے بڑے ملک کا پرائم منسٹر ہو، اور اس پر چھوٹی سی ایک بات ہو، اور وہ بھی اسپورٹس فیڈریشن کی بات ہو کہ جی آپ نے یہ پوسٹ جو ہے نا ڈالی ہے، یہ ہمارے معیار کے مطابق ہمیں ہمارے حوالے سے لگتا ہے کہ یہ پوسٹ جو ہے نا یہاں پر نہیں ہونی چاہیے تھی، کیونکہ یہ اسپورٹس جو ہے نا ہمیشہ غیر سیاسی جو ہے نا وہ رہتی ہے یا ہوتی ہے۔ تو انہوں نے جناب اسی کو اپنی جو ہے نا وہ بہتری سمجھتے ہوئے انہوں نے اس پوسٹ کو ڈیلیٹ کر دیا جی، اس نے اپنی سوشل میڈیا سے ہٹا دیا۔ یہ بالکل ایک عام سی خبر ہے، ایک کامن سی خبر ہے، اکثر یہاں پر اس طرح کی خبریں جو ہے نا وہ چلتی رہتی ہیں، ہوتی رہتی ہیں، چلتا رہتا ہے۔ لیکن مجھے یہ بڑی جو ہے نا وہ بات میں نے بڑی پوائنٹ میں نے پک کیا اس میں سے کہ اس کو ذرا اسی پوری سٹیٹمنٹ کو لے کے جائیں کبھی آپ اپنی جو سپورٹس کی جو فیڈریشن ہے وہاں پہ کیا غل گپاڑے اور ہلڑ بازیاں جو ہے نا وہ ہوتی رہتی ہیں۔ سپورٹس کا وہاں پہ بیڑا غرق ہو چکا ہوا ہے، جتنے ٹورنامنٹ ابھی آپ نے دیکھے 2-3 سالوں میں پورے کام کا ستیہ ناش انہوں نے کر دیا ہے، بلکہ ہاکی فیڈریشن کا بھی بیڑا غرق ہو گیا ہے، سپورٹس کی ایسی تیسی پھیر دی ہے، فٹ بال کا ہمیں پتہ کوئی نہیں ہے، کرکٹ جو ہمارا جو کیا کہتے ہیں ہم بڑے ٹاپ لیول پہ تھے اس کا بھی جناب بقیہ ادھیڑ کے رکھ دیا ہے۔ پلس ابھی ریسنٹلی آپ نے دیکھا کہ کتنی پھانٹی ہمیں لگی ہے جی، یہ مختلف میچز جو ہوئے ہیں۔ اب میں اس ڈیٹیل میں جاؤں گا نہیں، کیونکہ جب آپ ایسے کلچر کو نتھی کریں گے اپنی سیاسی یکجہتی کے ساتھ یا اپنی سیاسی سوچ کے ساتھ یا اپنی طاقت کے ساتھ، تو پھر آپ کو اسی طرح کے ہی آپ کو وہاں پر رزلٹس نظر آئیں گے۔ اور یہاں سے دیکھیں کہ آپ کمپیریزن دیکھیں کہ یہاں نارویجن جو پرائم منسٹر ہے اس کی دیدہ دلیری دیکھیں کہ اس کو ایک چھوٹی سی بات کی جاتی ہے کہ آپ نے یہ پوسٹ جو ہے نا وہ ڈالی ہے، یہاں سے لگتا ہے کہ آپ کی جو ہے نا وہ تھوڑی سی ایسوسیشن یا تھوڑی سی ہم آہنگی جو ہے نا وہ بن رہی ہے سپورٹس کے ساتھ اور کلیبوں کے ساتھ جس نے 4-6 میڈل جیتے ہیں، تو لہٰذا یہ سوٹ نہیں کرتا، غیر سیاسی ہونی چاہیے، سیاست کو سپورٹ سے پرے رہنا چاہیے۔ لیکن پاکستان میں یہ پیورلی کیا کہتے ہیں ڈفرینٹ ہے جی، 100% انٹائرلی ڈفرینٹ ہے، اور یہ بات جو ہے نا وہ افورڈ نہیں ہوتی، ہضم نہیں ہوتی، یہ دل نہیں مانتا اس بات کو کہ کس طرح یہ دو علیحدہ سوچیں ہیں، ایک کس طرف اس کا تانے بانے ہیں اور دوسری کس طرف اس کا جو ہے نا وہ ڈائریکشن ہے۔ تو یہ بات صرف کرنا یہ مقصود تھی کہ ان لوگوں کی ترقی کا شاید یہی راز ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو کوئی بھی ادارے یا کوئی بھی حکومت جو ہے نا ایک دوسرے کو گروپ جو ہے نا وہ کسی کو اگر وہ اپوائنٹ کرتے ہیں تو وہ اس کی پاسداری رکھتے ہیں، اور یہاں پر جو ہے نا وہ رسپیکٹ کی جاتی ہے اور اس کو فوراً جو ہے نا وہ اس پہ امپلیمنٹ ہوتا ہے۔ پاکستان میں آپ جھنجھوڑتے رہیں جناب، زندگی ادھر سے ادھر ہو جاتی ہے، کوئی اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ اور کرکٹ کا دیکھ لیں، ہاکی کا دیکھ لیں، فٹ بال کا دیکھ لیں، باقی سپورٹس کا دیکھ لیں، کیا کیا وہاں پر حال ہے۔ وہاں پر صرف یہ اسی کا فقدان ہے کہ وہ تمام آپ کے جو ادارے ہیں وہ سیاست کی بھیٹ چڑھ گئے ہوئے ہیں، سیاست کا ان پہ بخار ہے یا طاقت کا بخار ہے، یوں کہنا چاہیے۔ تو بہرحال یہ مجھے تو وقتی طور پر جو ہے نا وہ بڑی تکلیف ہوئی اس بات پہ، کیونکہ یہ ہی ایسی ایک پن پوائنٹ ہے جہاں سے جو ہے نا ان دونوں ممالک کی سوچ اور ترقی کی جو ہے نا ڈائریکشن آپ کو نظر آتی ہے۔ میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ یہ جو نورگیس ادرت فربن ہے، جس کو ہم NIB کہتے ہیں، یعنی کہ نارویجن سپورٹس فیڈریشن ہے، یہ کوئی آج کی سپورٹس فیڈریشن نہیں ہے، اس کو میرا حال ہے کو 150-200 سال ہو گئے ہیں۔ یہ 15 مارچ 1861 کو معرض وجود میں آئی تھی، تو یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ یہ 250 سال پرانی یہ فیڈریشن ہے۔ اور ایک اور بات جو آپ کے واقعی آپ کے پیروں سے زمین نکل جائے گی کہ اس فیڈریشن کی جو صدر ہیں وہ ایک خاتون ہیں، اور وہ عراقی ایک خاتون ہیں، وہ میرا 5-6 سال کی ہوں گی جب یہاں وہ موو ہوئی تھی، تو اب وہ ظاہر ہے یہاں پہ پڑھی، آگے انہوں نے اپنی ساری زندگی سٹارٹ کی۔ ان کا نام ہے جی زینب السمارائی ان کا نام ہے، اور یہ 2023 سے پریزیڈنٹ ہیں اس پوری نارویجن فیڈریشن کی، سپورٹس فیڈریشن کی۔ انہوں نے لاء میں جو ہے نا وہ ماسٹر کر رکھا ہے، اور جس طرح پہلے میں نے بتایا کہ یہ عراق سے غالباً جو ہے نا وہ موو ہو کے آئی تھی، غالباً شی واز میرا حال ہارڈلی 6-7 سال وہ ان کی عمر ہوگی۔ تو
दूसरे जो जो कमेटी है उसका भी थोड़ा सा मैं तारफ़ करा दूं आपके, ताकि इन्फॉर्मेशन का सिलसिला भी साथ साथ जो है ना वो चलता रहे। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है जिसने इस पूरी ट्वीट को या इस पूरी मीडिया की जो पोस्ट है उसको भी तनकीद का निशाना बनाया। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जो है वो भी कोई आज की नहीं बनी हुई, उसको भी 150 साल जो है ना वो हो चुके होंगे। वो 23 जून 1894 को ये मार्ज़ वजूद में आई और 131 साल पुरानी ये ओलंपिक कमेटी है जिसका हेड क्वार्टर है जी लौसाने। और लौसाने जो है ना ये स्विट्ज़रलैंड का बड़ा खूबसूरत शहर है, वन ऑफ द बेस्ट वंडरफुल शहर है। इसकी बड़ी खूबसूरतें हैं, इस पर फिर कभी बात करेंगे। ये जो है ना इसकी जो सबसे ज़्यादा खूबसूरत है वो ये है कि ये एक झील के किनारे पे है, और झील भी जो है ना वो मेरा ख्याल है साउथ यूरोप की मेरा ख्याल है सबसे बड़ी ये झील होगी। तकरीबन 450 किलोमीटर लंबी ये चौड़ी झील है। इसी तरह की झील यहाँ नॉर्वे में भी है, लेकिन अभी तो हम ये स्विट्ज़रलैंड का जिक्र कर रहे हैं। लुसाने झील ये बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारी झील है। यहाँ पे मिलियंस के हिसाब से टूरिस्ट जो है ना इस झील को विज़िट करने आते हैं। और इसकी जो सबसे बात है, इसको हम कहते हैं कि लेक जिनेवा इसका नाम है, यानी कि जिनेवा की ये झील है जी। और ये बिल्कुल बॉटम पे जाएं तो ये जिनेवा उसका हेडक्वार्टर है, यानी कि उनका कैपिटल है। और ऊपर की तरफ जाएं तो ये लुसाने आता है, और आगे जो है ना वो दीगर जो शहर हैं स्विट्ज़रलैंड के। और स्विट्ज़रलैंड आपको पता है कि दुनिया का वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल कंट्री है जी। और इस झील की एक और बात चलते चलते मैं रख दूँ कि ये जो झील है लेक जिनेवा जिसको हम कहते हैं, ये 50% तकरीबन जो है ना ये स्विट्ज़रलैंड के पास है, और इसका आधा बॉर्डर जो है ना वो फ्रांस के पास है। यानी कि जो टॉप बॉर्डर है वो स्विट्ज़रलैंड के पास है, और जो बॉटम वाला बॉर्डर है वो फ्रांस के पास है जी। तो मुझे दुआ में याद रखिएगा, अपनी राय का भी इजहार कीजिएगा कि आप को ये वीलॉग मेरा कैसा लगा, कि यहाँ पर मैंने जो मुवाजना आपके सामने रखा है उस पर थोड़ा सा आप अपने कमेंट्स ज़रूर रखिएगा कि इन मुल्कों की तरक्की का राज क्या है, और हमारे जैसे मुल्कों की जो पसमानदगी है उसका क्या जो है ना वो क्या उसकी मुहरक़ात हो सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वाचिंग माय चैनल जी। मुझे दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। मिलते हैं जी किसी और लेटेस्ट अपडेट के साथ जी। थैंक यू फॉर वाचिंग जी।